बहुत पुरानी बात है। सब्ज पहाड़ों, नीले झीलों और चमकते आबशारों के दरमियान एक हसीन सल्तनत आबाद थी, जिसका नाम नूरिस्तान था। उस सल्तनत का बादशाह बज़ाहिर बहुत ताकतवर और शानो शौकत वाला था, मगर उसके दिल में एक कमजोरी थी, दौलत की लालच। बादशाह की दो बेटियां थीं, शहजादी आयशा और शहजादी मरियम। दोनों अपनी खूबसूरती, नरमी और अच्छे अखलाक की वजह से पूरी सल्तनत में मशहूर थीं। आयशा निहायत समझदार और खामोश तबीयत की मालिक थीं, जबकि मरियम खुश मिजाज, नरम दिल और हर किसी की मदद करने वाली शहजादी थीं। दोनों बहनें एक दूसरे से बेहद मोहब्बत करती थीं। उनकी माँ कई साल पहले इस दुनिया से जा चुकी थीं, इसलिए वो एक दूसरे को ही अपनी दुनिया समझती थीं। हर शाम दोनों महल के बाग में बैठतीं, फूलों को पानी देतीं और चांदनी रात में ख्वाबों की बातें करतीं। एक दिन मरियम मुस्कुराते हुए बोली, आयशा, अगर कभी आपकी शादी हुई तो क्या आप मुझे भूल जाएंगी? आयशा फौरन हंस पड़ी। मैं तुम्हें कभी नहीं भूल सकती मरियम, तुम तो मेरी जान हो। मरियम खुश होकर उसके गले लग गई, मगर उन खुशियों के पीछे एक राज छुपा हुआ था। बादशाह की सल्तनत शदीद कर्ज में डूब चुकी थी। उसने अपनी शान दिखाने के लिए खजाने बेतहाशा खर्च कर दिए थे। अब दरबार खाली होने लगा था और दुश्मन सल्तनती ताकतवर होती जा रही थी। एक रात बादशाह परेशानी में अपने दरबार में बैठा था कि अचानक महल के दरवाजे खुले। सुनहरी लिबास पहने एक निहायत खूबसूरत शहजादा अंदर दाखिल हुआ। उसकी नीली आंखें, नर्म मुस्कुराहट और शहाना अंदाज देखकर दरबार के सब लोग हैरान रह गए। वो शहजादा सिकंदर था। शहजादा सिकंदर अपनी बहादुरी और दौलत के लिए मशहूर था। उसकी सल्तनत बहुत अमीर थी और लोग उसकी खूबसूरती के चर्चे करते थे, मगर उसके दिल में गुरूर और सख्ती भी थी। वो हमेशा अपनी मर्जी को सबसे ऊपर रखता था। सिकंदर बादशाह के करीब आया और बोला, मैं आपकी सल्तनत को दोबारा ताकतवर बना सकता हूं। बादशाह फौरन सीधा होकर बैठ गया। कैसी? सिकंदर ने हल्की मुस्कुराहट के साथ जवाब दिया, अगर आप शहजादी आयशा की शादी मुझसे कर दें तो मैं आपको सोने के खजाने, हीरे और हजारों सिपाही दूंगा। बादशाह की आंखों में लालच चमकने लगा। उसे लगा जैसे उसकी सारी परेशानियां खत्म हो जाएंगी। कुछ लम्हे सोचने के बाद उसने फौरन रिश्ता कबूल कर लिया। जब ये खबर आयशा तक पहुंची तो उसके कदम रुक गए। अब्बा हुजूर, आपने मुझसे पूछा भी नहीं। बादशाह ने सख्त लहजे में कहा, ये शादी सिर्फ तुम्हारी नहीं, पूरी सल्तनत की भलाई के लिए है। आयशा खामोश हो गई, मगर उसकी आंखों में आंसू भर आए। मरियम फौरन उसके पास आई। आप खुश नहीं है ना? आयशा ने आहिस्ता से सर हिला दिया। मरियम ने उसका हाथ थाम लिया। अगर दिल राजी ना हो तो दौलत कभी खुशी नहीं दे सकती। आयशा हैरत से मरियम को देखने लगी। उसे महसूस हुआ जैसे मरियम की बात बिल्कुल सच थी। अगले दिन महल में शादी की तैयारियां शुरू हो गईं। हर तरफ रोशनी, मौसीकी और कीमती कपड़े नजर आ रहे थे, मगर आयशा के दिल में अजीब उदासी थी। एक शाम वो महल के बाग में अकेली बैठी थी कि अचानक एक बूढ़ी औरत उसके करीब आई। उसके सफेद बाल चांद की रोशनी में चमक रहे थे। शहजादी, तुम्हारी आंखें क्यों उदास हैं? आयशा ने धीरे से कहा, मेरे वालिद मेरी शादी दौलत के लिए कर रहे हैं। बूढ़ी औरत ने नरमी से उसका हाथ पकड़ा। याद रखो, सच्ची मोहब्बत खरीदी नहीं जा सकती। फिर उसने आयशा को एक चमकता हुआ लॉकेट दिया। वक्त आने पर यह तुम्हारी मदद करेगा। ये कहकर वो औरत खामोशी से चली गई। शादी का दिन आ गया। पूरा महल जगमगा रहा था। शहजादा सिकंदर शाहाना लिबास में बहुत खूबसूरत लग रहा था। हर कोई उसकी तारीफ कर रहा था, मगर आयशा के चेहरे पर मुस्कुराहट नहीं थी। जब निकाह शुरू होने वाला था तो अचानक आसमान पर काले बादल छा गए। तेज हवा चलने लगी और महल की रोशनियां हिलने लगीं। उसी वक्त वही बूढ़ी औरत दरबार में दाखिल हुई। सब हैरान रह गए। वो बादशाह के सामने खड़ी होकर बोली, जो बाप दौलत की खातिर अपनी बेटी की खुशी कुर्बान करता है, उसके महल की चमक ज्यादा देर बाकी नहीं रहती। बादशाह गुस्से में आ गया, इस औरत को बाहर निकालो। मगर उसी लम्हे महल के खजाने वाले हिस्से से धुआं उठने लगा। सिपाही चीखने लगे, खजाने में आग लग गई।
ہر طرف بھگدڑ مچ گئی۔ بادشاہ خوفزدہ ہو گیا۔ اس کی دولت، جس کے لیے اس نے اپنی بیٹی کی خوشی قربان کی تھی، اس کی آنکھوں کے سامنے ختم ہو رہی تھی۔ شہزادہ سکندر نے یہ سب دیکھا۔ اس نے چند لمحے خاموش رہ کر عائشہ کی طرف دیکھا۔ پہلی بار اسے محسوس ہوا کہ شاید اس نے بھی صرف غرور میں یہ رشتہ مانگا تھا۔ عائشہ کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ سکندر آہستہ سے اس کے قریب آیا اور بولا، اگر تم یہ شادی نہیں چاہتی تو میں تمہیں مجبور نہیں کروں گا۔ عائشہ حیران رہ گئی۔ بادشاہ غصے سے چیخا، یہ شادی ہوگی؟ مگر سکندر نے پہلی بار بادشاہ کی بات ماننے سے انکار کر دیا۔ نہیں، میں کسی ایسے دل کو اپنے ساتھ نہیں لے جانا چاہتا جو خوش نہ ہو۔ یہ کہہ کر وہ پیچھے ہٹ گیا۔ اسی وقت عائشہ کو بوڑھی عورت کا دیا ہوا لاکٹ یاد آیا۔ اس نے لاکٹ کھولا تو اس میں سے نرم سفید روشنی نکلی۔ پورا دربار اس روشنی سے جگمگا اٹھا۔ ایک آواز گونجی، لالچ ہمیشہ دلوں کو توڑ دیتا ہے، مگر سچائی راستہ دکھا دیتی ہے۔ اچانک آگ بجھ گئی، ہوا پرسکون ہو گئی۔ بادشاہ زمین پر بیٹھ گیا۔ اس کی آنکھوں میں پچھتاوا تھا۔ میں نے دولت کے لیے اپنی بیٹی کی خوشی قربان کرنا چاہی، مجھے معاف کر دو۔ عائشہ خاموشی سے اسے دیکھتی رہی۔ مریم نے دھیرے سے کہا، ابا حضور، محبت زبردستی نہیں ملتی۔ بادشاہ رونے لگا۔ کچھ دن بعد شہزادہ سکندر اپنی سلطنت واپس چلا گیا۔ جاتی وقت اس نے عائشہ سے کہا، تم بہت اچھی ہو، مجھے امید ہے تمہیں ایسا انسان ملے گا جو تمہیں دل سے خوش رکھے۔ عائشہ نے پہلی بار سکون سے مسکرا دیا۔ وقت گزرتا گیا۔ ایک دن نورستان میں ایک نئی سلطنت کے شہزادے کی آمد ہوئی۔ اس کا نام شہزادہ سلمان تھا۔ شہزادہ سلمان نہ صرف بہادر اور خوبصورت تھا، بلکہ بہت نرم دل اور نیک انسان بھی تھا۔ وہ غریبوں کی مدد کرتا، بچوں کے ساتھ کھیلتا اور اپنے لوگوں سے محبت کرتا تھا۔ جب عائشہ نے پہلی بار اسے محل کے باغ میں زخمی پرندے کی مدد کرتے دیکھا تو وہ حیران رہ گئی۔ سلمان نے پرندے کو نرمی سے اپنے ہاتھوں میں اٹھایا اور بولا، کمزوروں پر رحم کرنا ہی اصل طاقت ہے۔ یہ الفاظ سن کر عائشہ کے دل میں عجیب سکون اتر گیا۔ مریم نے ہنستے ہوئے کہا، لگتا ہے کسی کے دل میں پھول کھلنے لگے ہیں۔ عائشہ شرما گئی۔ چند دنوں میں سلمان اور عائشہ کی دوستی ہو گئی۔ سلمان ہمیشہ اس کی عزت کرتا اور اس کی خوشی کا خیال رکھتا۔ ایک شام چاندنی رات میں سلمان نے کہا، شہزادی، میں دولت یا سلطانت کے لیے نہیں، صرف آپ کے دل کے لیے آپ کا ہاتھ مانگتا ہوں۔ عائشہ کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ گئے۔ اس بار بادشاہ خاموشی سے اپنی بیٹی کو دیکھتا رہا۔ اسے اپنی پرانی غلطی یاد آ گئی۔ وہ آہستہ سے بولا، فیصلہ تمہارا ہوگا عائشہ۔ عائشہ نے مسکرا کر کہا، میرا دل راضی ہے۔ مریم خوشی سے تالیاں بجانے لگیں۔ چند ہفتوں بعد پورے نورستان میں عائشہ اور سلمان کی شادی کی خوشیاں منائی جانے لگیں۔ محل پھولوں، روشنیوں اور قہقہوں سے بھر گیا۔ اس بار عائشہ کے چہرے پر سچی خوشی تھی۔ شادی کے دن سلمان نے کہا، میں وعدہ کرتا ہوں میں ہمیشہ تمہاری عزت اور خوشی کا خیال رکھوں گا۔ عائشہ مسکرا دی۔ مریم کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے۔ چاندنی رات میں جب آسمان پر آتش بازی ہوئی تو پورا نورستان جگمگا اٹھا، اور اس دن بادشاہ نے سیکھ لیا کہ دنیا کی سب سے بڑی دولت خزانے نہیں، بلکہ اپنی اولاد کی خوشی اور محبت ہوتی ہے۔